बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले खबरदार फरमा दिया था कि मेरी उम्मत 14 गुनाह करेगी और उन गुनाहों और बुराइयों के सबब उन पर मुसीबतों और परेशानियों के पहाड़ टूट पड़ेंगे। नाज़रीन इकराम, ये गुनाह आज हमारे मुआशरे में आम हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाई गई तमाम बातें हरफ बे हरफ सच साबित हो रही हैं। इरशाद फरमाया गया है कि जब ये बुराइयां आम हो जाएं तो अल्लाह ताला हवाओं को पागल और जमीनों को सरकश बना देते हैं। शेर खुदा हजरत अली उल मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मेरी उम्मत इन 14 किस्म की बुराइयों का इर्तिकाब करेगी तो उम्मत पर बलाएं और मुसीबतें आन पड़ेंगी। पूछा गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन कौन सी बुराइयां हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नंबर 1, जब ज़कात को तावान समझा जाएगा। ज़कात को तावान समझने का मतलब ये है कि ज़कात का अदा करना लोगों पर इस तरह से शाक और भारी गुजरने लगे कि गोया उनसे उनका माल जबरदस्ती छीना जा रहा है, और जैसे कोई शख्स तावान और जुर्माना अदा करते वक्त सख्त तंगी और बोझ महसूस करता है। ज़कात अदा न करने वाले के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहन्नुम की वईद सुनाई है। नंबर 2, जब अमानत को गनीमत समझ लिया जाए। यानी अमानत को गनीमत समझने का मतलब ये है कि जिन लोगों के यहाँ अमानतें जमा करवाई जाएं, वो उन अमानतों में खयानत करने लगें और इन अमानतों को अपना जाती माल समझकर खर्च करने लगें और उन पर अपना जाती हक समझने लगें जो दुश्मनों से हासिल किए गए माल पर होता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी अमानतदारी का बेहतरीन नमूना थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानतदारी ही की वजह से कुफारे मक्का बदतरीन दुश्मन होने के बावजूद आपको सादिक और अमीन कहा करते थे। नंबर 3, जब माले गनीमत को शख्सी दौलत बना लिया जाएगा। यानी माले गनीमत को दौलत करार दिए जाने का मतलब ये है कि अगर सल्तनत के अहले ताकत और सरवत और ऊंचे ओहदेदार माले गनीमत को शरई हुक्म के मुताबिक तमाम हकदारों को तकसीम करने की बजाय खुद अपने दरमियान ही तकसीम करके बैठ जाएं और मोहताज और जरूरतमंद और छोटे लोगों को इस माल से महरूम रख कर उसको सिर्फ अपने ही मसरफ में खर्च करने लगे, तो इसके मानी ये होंगे कि वो इस माले गनीमत पर तमाम हकदारों का मुश्तरका हक नहीं समझते बल्कि अपनी जाती दौलत समझते हैं। नंबर 4, इल्मे दीन को दुनिया तलबी के लिए सीखा जाएगा। इंसान अपने अमल और इखलाको किरदार को सिर्फ और सिर्फ दुनिया कमाने के लिए इस्तेमाल करेगा और इसका सबब अल्लाह और रसूल की खुशनुदी हासिल करना न होगा। यानी अपने इल्म और अमल का मकसद दुनिया की इज्जत, मालो दौलत, जाहो मनसब और ऐवाने इक़्तिदार में तकर्रुब हासिल करना हो। नंबर 5, जब मर्द अपनी बीवी की इताअत करने लगेगा। मोहतरम नाज़रीन, मर्द का अपनी बीवी की इताअत करने का मतलब ये है कि जब शौहर अपनी बीवी का हर हुक्म इस तरह मानने लगे कि उसकी हर जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिशात इस तरह से पूरी करने लगे कि उसके बायस अल्लाह के हुक्म और हिदायत की सरी खिलाफ वर्जी होने लगे और ये के वालिदैन पर अपनी बीवी को तरजीह देने लगे। नंबर 6, जब मर्द अपनी माँ की नाफरमानी करने लगेगा। माँ की नाफरमानी करने का मतलब ये है कि माँ की इताअत व फरमाबरदारी का जो हक है उससे लापरवाह हो जाएगा और किसी शरई वजह के बगैर उसकी नाफरमानी करके उसका दिल दुखाए। माँ के लिए ये अहकामात इसलिए हैं क्योंकि औलाद के लिए बाप की बेनिस्बत माँ ज्यादा बदनी तकालीफ बर्दाश्त करती है। बच्चे को पेट में रखना, जन्म देने की तकलीफ और इसके बाद कई साल तक बच्चे की परवरिश और तरबियत के बायस औलाद के लिए बाप से ज्यादा हक रखती है। नंबर 7, आदमी अपने दोस्त के साथ नेक और अच्छा सलूक करेगा जबकि अपने बाप के साथ सख्ती और बद इखलाकी से पेश आएगा। यानी दोस्तों को करीब और बाप को दूर करने का मतलब ये है कि अपना वक्त बाप की खिदमत में हाजिर रहने, उसके साथ उठने बैठने और उसकी देखभाल करने में सर्फ करने की बजाय दोस्तों के साथ मजलिस बाजी करने, उनके साथ गपशप और सैरो तफरीक करने में सर्फ करे और अपने मामूलात और हरकत से ऐसा जाहिर करे कि उसको बाप से ज्यादा दोस्तों के साथ प्यार और मोहब्बत है और उसका ताल्लुक दोस्तों के साथ बाप से ज्यादा मजबूत है। नंबर 8, मसाजिद में शोरोगुल होने लगेगा। यानी मसाजिद में शोरोगुल करने का मतलब ये है कि मस्जिदों के अंदर जोर जोर से बातें की जाने लगेंगी और चीखों पुकार के जरिए से मसाजिद के सुकून में खलल डाला जाने लगेगा और मसाजिद के अदबो एहतराम का लिहाज भी ना रखा जाएगा। नंबर 9, जब कबीला का सरदार उनका बदतरीन शख्स बन जाएगा।
یعنی اس قوم کا فاسق ترین انسان اس قوم کی نمائندگی کرنے لگے گا، اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ قیادت و سیادت جب ایسے لوگوں کے سپرد ہونے لگے گی جو بد کردار، بدکماش اور بے ایمان ہو، تو یہ بات پوری جماعت اور پوری قوم کی تباہی کی علامت ہوگی۔ جب کسی قوم کے سردار ان لوگوں کو قرار دیا جانے لگے جو اپنی قوم و جماعت کے کمینہ، صفت، بد کردار اور ذلیل ترین لوگ ہوں، تو سمجھ لینا چاہیے کہ اس قوم و جماعت کی تباہی کے دن آ گئے ہیں۔ نمبر 10، جب کسی آدمی کا ادب و احترام اور اس کی تعظیم اس کے شر سے بچنے کے لیے کی جانے لگے، یعنی جب ایسے شخص کی عزت و تعظیم کی جانے لگے کہ جس کا معیار اس کے اچھے اخلاق اور تعلیم و تربیت یا کوئی ہنر نہ ہو، بلکہ اس کی برائی سے بچنے کے لیے اس کی تعظیم کی جانے لگے، تو یہ عمل بھی قوموں کی تباہی اور بربادی کی جانب اشارہ ہے۔ نمبر 11، لوگ کثرت سے شراب پینے لگیں گے، یعنی جب اہل کتاب یعنی مسلمان شراب پینے اور پلانے کو اپنے اوپر حلال کر لیں گے۔ نمبر 12، مرد بھی ریشم کے کپڑے پہننے لگیں گے۔ محترم ناظرین، آج کے حالات سے آپ بھی بخوبی واقف ہیں کہ مردوں کے لیے ریشم پہننا تو بہت چھوٹی بات ہے، اب تو مرد حضرات عورتوں کی طرح دوسرے بناؤ سنگار اور فیشن بھی کرنے لگے ہیں۔ نمبر 13، ناچنے گانے والی عورتوں اور گانے بجانے والی چیزوں کو اپنا لیا جائے گا۔ گانے والیوں سے مراد گلوکارائیں اور رقاصائیں وغیرہ ہیں، جبکہ باجوں سے مراد ہر طرح کے ساز، باجے اور موسیقی کے آلات ہیں جن کو شرعی اصطلاح میں مزامیر کہا جاتا ہے، جیسے ڈھولک، سارنگی اور شہنائی وغیرہ۔ لیکن آج کل تو اور بھی بہت سے جدید اور کمپیوٹرائزڈ آلات موسیقی ایجاد ہو چکے ہیں۔ نمبر 14، اس امت کے اگلے یعنی آنے والے لوگ پچھلوں یعنی گزر جانے والے لوگوں پر لان تان کریں گے، یعنی اس سے مراد یوں سمجھ لیں جیسے آج کل کے چند لوگ پہلے گزرے جلیل القدر صحابہ کرام پر اور ان کے بعد گزرے صوفیاء کرام پر زبان درازی کرنے لگے ہیں، تو پھر سرخ آندھیوں، زلزلوں، زمین میں دھنسائے جانے، شکلیں بگاڑے جانے اور آسمان سے پتھر برسائے جانے کا انتظار کرو، اور پھر ان نشانیوں کا انتظار کرو جو یک کے بعد دیگرے اس طرح آئیں گی جیسے کسی ہار کی لڑی ٹوٹ جانے سے اس کے دانے یک کے بعد دیگرے بکھرتے چلے جاتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، آج بحیثیت مسلمان ہمارے اعمال ساری دنیا کے سامنے ہیں۔ ہمارے ملک میں پچھلے 20 سال سے زلزلوں کی کثرت ہے، جہاں زلزلوں نے زمین کو چیر کر رکھ دیا ہے۔ ان زلزلوں کے بارے میں سائنسی ماہرین کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے، مگر دین کی روشنی میں زلزلوں کی کثرت احکام الہی سے روگردانی اور نافرمانی کا سبب ہے۔ قرآن کریم کی سورہ الحج میں اللہ عز و جل کا ارشاد علی شان ہے، اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ، بلا شبہ قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے۔ القرآن، اس حقیقت میں کچھ بھی شک نہیں کہ کوئی بھی چیز اللہ کی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کر سکتی، خواہ وہ درخت کا چھوٹا سا پتا ہو یا زمین میں آنے والے بڑے بڑے شگاف اور ان کے سبب آنے والے بڑے بڑے زلزلے اور سمندری طوفان یا سونامی ہوں۔ سائنسدانوں کے مفروضات اور نظریات اپنی جگہ، لیکن قدرتی آفات و بلیات سے بچنے کا واحد راستہ احکام الہی کی پاسداری ہے اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ہمہ وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ و استغفار کرنا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہی در حقیقت نجات کا ذریعہ ہے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔